Assalamu alaikum. I welcome you all to my channel. I hope you are doing well in your life. आज की जो मैं वीडियो लेके आया हूँ, इस वीडियो के अंदर मैं डिस्कस करूँगा फ़तह मक्का क्यों हुई थी, कब हुई थी और उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या थे। इन तमाम बातों को हम बड़े डिटेल के साथ समराइज करके प्रिसाइज करके हम बयान करेंगे, डिस्कस करेंगे। तो अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा पीछे मैं आपको लेके जाऊंगा। मुसलमान 610 ईस्वी के अंदर इस्लाम का ऐलान करते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत का ऐलान कर देते हैं अपनी 40 साल की उम्र में। 13 साल तक मक्के में तबलीग की जाती है, लेकिन बहुत कम मुसलमान जो बहुत कम होते हैं मुसलमान, ज़्यादातर जो काफिर है वो काफिर रह जाते हैं और मुसलमानों को बहुत ज़्यादा जुल्म व सितम का सामना करना पड़ता है। हुक्म आता है कि हिजरत कर जो मदीने की तरफ। 623 ईस्वी के अंदर मुसलमान हिजरत कर जाते हैं मदीने की तरफ। हिजरत के दूसरे साल एक सिलसिला शुरू होता है कुफ़ार और मुसलमानों के दरमियान जंगों का, और जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफ़ात तक जारी रहता है। यानी कि तकरीबन 7 साल ये बनते हैं और इन 7 सालों में मुसलसल मुसलमान जंग लड़ते हैं। 50 से ज़्यादा गज़वात लड़े गए हैं कमो बेश। कुछ जगहों पे मैं पढ़ रहा था, वहाँ पे तो 80 गज़वात का जिक्र है, किसी में 58 है, किसी में 55 है। तो यानी कि छोटी मोटी जो जंगें थीं हल्की हल्की, जिनको कुछ लोगों ने गज़वा का नाम दे दिया और कुछ ने गज़वा का नहीं, वो सिर्फ और सिर्फ वैसे ही जंग कहा गया। बहरहाल 50+ हर तारीख के अंदर मौजूद है कि जंगें एटलीस्ट लड़ी गई थी, जिनको गज़वात कहते हैं। 6 हिजरी को, यानी कि तक 6वें हिजरी जब चल रही थी 628 ईस्वी में, मुसलमान और कुफ़ार के दरमियान, यानी कि जो रियासत मदीना है और कुफ़ार कुरैश हैं, वो उन्हों के दरमियान एक ट्रीटी साइन होती है, एक मुआहदा तय पाता है, जिसको सुलह हुदैबिया कहा जाता है। इसको इंग्लिश में ट्रीटी ऑफ हुदैबिया कहा जाता है। इसको अमन मुआहदा भी हम कहते हैं और इसको पीस एग्रीमेंट भी, पीस ट्रीटी भी कहते हैं। खैर, इस ट्रीटी के मुताबिक जो अगले 10 सालों तक जंग बंदी का ऐलान किया गया, और ना सिर्फ ये बल्कि दूसरे वो तमाम लोग जो कुफ़ार और मुसलमानों के साथ मिल जाएंगे, उनकी सरपरस्ती में आ जाएंगे, उन लोगों की जान और माल भी महफूज हो जाएगी। इसी तरह से 2 कबाइल थे, बनु बकर और बनु खुज़ा। ये 2 कबाइल थे। ये 2 कबाइल, एक जो बनु बकर था वो कुफ़ार मक्का के साथ चला गया उनकी सरपरस्ती में, और जो बनु खुज़ा था वो मुसलमानों की सरपरस्ती में आ गया। तकरीबन 1.5 साल तक अमन सुकून रहा। 629 के लास्ट में, 629 ईस्वी के, यानी कि 7वें हिजरी के बिल्कुल इख्तिताम के पास जो दिन थे, क्या होता है, बनु खुज़ा के जो मुसलमान हैं या जो के लोग हैं, उनके ऊपर अटैक कर दिया जाता है। और अटैक करने वाले कौन है? बनु बकर। ये इनकी पुरानी बहुत ख़ानदानी लड़ाइयाँ थी जिनकी वजह से लड़ाई की जाती। कुरैश मक्का ने भी रात के अंधेरे का फ़ायदा उठाते हुए अटैक किया, अपनी आर्म फोर्सेस भेजी वहाँ पे, जिस वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ बनु खुज़ा को। एक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ये खबर पहुँचाई गई कि ये इस तरह से माहिदा की खिलाफ वर्जी की गई है। अब चूँकि माहिदा टूट गया था, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ैसला किया कि हम अब मक्का की तरफ निकलेंगे, उन पर हमला करेंगे। 10 रमज़ान मुबारक, ये तकरीबन दिसंबर 629 या फिर जनवरी 630 ईस्वी के ये बात है, मुसलमान निकलते हैं। बहरहाल 10 रमज़ान थी। अब 16 रमज़ान को मुसलमान वहाँ पे पहुँच जाते हैं मक्का की सरजमीन के बिल्कुल जो सराउंडिंग्स होती हैं वहाँ पे, आउटस्कर्ट्स पे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था कि जब मक्का के पास पहुँचो तो कुफ़ार मक्का के साथ पास जब जाओ तो उससे पहले हर मुसलमान मशालें रोशन करके अपने हाथ में पकड़ ले, जिससे कुफ़ार को लगे कि जैसे कि मुसलमान बहुत बड़ी तादाद में आ रहे, उनके दरमियान एक खौफ पैदा हो। बिल्कुल ऐसे ही किया गया और कुफ़ार मक्का ने बिल्कुल यही समझा कि पता नहीं कितना बड़ा लश्कर हमला करने वाला है। अब होता क्या, 4 दरवाजे थे मक्का के। फैसला किया गया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कि चारों दरवाज़ों से हमला किया जाएगा, एक दरवाज़ा भी नहीं छोड़ा जाएगा। उसकी वजह क्या थी? सबसे पहली वजह थी कि कुफ़ार को चारों तरफ से एक वक्त ही हमला कर लेंगे तो उनको संभलने का मौका नहीं मिलेगा। दूसरा कि कुफ़ार भाग नहीं सकेंगे, उनको घेर लेना है। और तीसरा कि अगर एक तरफ से
جو فائدہ نہ بھی ہو سکا تو دوسری طرف سے اٹیک کر کے تو وہ جو اپنے مسلمانوں کی تھوڑی سی جس کو کہتے ہیں نا کہ جو پیش قدمی تھی رکی ہو تو اس کو دوبارہ سے جاری رکھا جا سکے، ایسا ہی ہوتا ہے۔ لیکن فارچونیٹلی 3 دروازوں سے کوئی بھی ریزسٹنس نہیں شو کی جاتی اور مسلمان بڑے آرام سے مکہ کے اندر داخل ہو جاتے ہیں۔ کفار کی تعداد جو تھی وہ تقریباً 2 سے 4 ہزار کے درمیان تھی۔ یہ اس کے درمیان مختلف تاریخ کی مختلف جگہوں پہ جو ہے وہ اختلاف پایا جاتا ہے۔ بہرحال کہا جاتا ہے کہ 2 سے 4 ہزار کے درمیان تھی۔ مسلمانوں کی تعداد کم و بیش 10 ہزار کے تھی، لیکن میں کہا 3 دروازوں سے مسلمان آرام سے داخل ہو گئے۔ ایک دروازہ تھا جہاں سے خالد بن ولید نے انٹر ہونا تھا، وہاں پر ریزسٹنس شو کی گئی، لیکن تھوڑی ہی وقت کے بعد وہ ریزسٹنس کو ختم کر دیا گیا، جس میں 12 کافر اور 2 مسلمان شہید ہوتے ہیں۔ مسلمان مکہ کو فتح کر لیتے ہیں، مکہ فتح ہو جاتا ہے۔ بہت زیادہ جو کفار مکہ تھے انہوں نے اس خوف سے کہ اب ہماری شاید جان نہ بچے تو کیا کیا کہ اسلام قبول کرنا شروع کیا۔ ابو سفیان نے بھی، حضرت ابو سفیان جو تھے انہوں نے بھی فیصلہ کیا کہ اسلام قبول کر لینا چاہیے، اسی میں بہتری ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ جو شب ابو سفیان کے اندر یعنی ابو سفیان کے گھر میں رہے گا وہ کیا ہے، اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا جائے گا۔ فیصلہ ہوا کہ جو لوگ بنو خزاع کو نقصان پہنچانے میں شامل تھے ان کو سزا دی جائے گی، ان کو قتل کیا جائے گا، باقیوں کو معاف کر دیا جائے گا جو مکہ کے رہائشی تھے۔ لیکن ایک شرط یہ بھی رکھی گئی کہ جو ان میں سے اسلام قبول کر لے، جو جنہوں نے بنو خزاع کو مارے تھے، شہید کیے تھے، ان کو بھی چھوڑ دیا جائے گا۔ تو ان میں سے بہت زیادہ لوگوں نے کیا کیا، ان کے جو کمانڈرز تھے انہوں نے اسلام قبول کر لیا، جس وجہ سے ان کی جان بچ گئی، اور جنہوں نے اسلام قبول نہیں کیا ان کو قتل کر دیا گیا۔ اس طرح سے مسلمانوں نے آخر کار فتح کر لیا مکہ کو، اور ایک مسلمانوں کی جو ریاست ہے اس کو وسعت ملنا شروع ہوئی، اور پھر پورے عرب کے جو لوگ تھے وہ جوک در جوک اس میں داخل ہوتے رہے۔ اب اس کے کانسیکوینسز کیا نکلے؟ جب مسلمان فتح مکہ نہیں ہوا تھا اس سے پہلے تقریباً یہ 13 سال بنتے ہیں، 13 نہیں سال، یہ آپ تقریباً 20 سال بنتے ہیں، ٹھیک ہے۔ 20 سالوں کے اندر 610 سے لے کے 630 تک عیسوی تک 20 سالوں میں صرف اور صرف 10-11 ہزار بندہ جو کافر تھے وہ مسلمان ہوئے تھے۔ لیکن مکہ فتح ہونے کے بعد اتنے زیادہ اثرات ہوئے کہ تقریباً 2 سالوں کے اندر جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا تھا حج کا، اس سے پہلے 1.25 لاکھ مسلمان ہو چکے تھے۔ اتنے بڑا امپیکٹ پڑا تھا، دور دور سے لوگ چونکہ ریاست قائم ہو چکی تھی تو وہ اعلان تھا کہ جو اسلام کے دائرے میں داخل ہو جائے گا وہ پناہ پالے گا، ورنہ کفار کے ساتھ اعلان جنگ ہے۔ تو اس وجہ سے مسلمانوں کو ایک بہت بڑی فتح ہوئی، اور وہاں سے مسلمانوں کی ایک ریاست قائم ہونا شروع ہوئی جو آج پوری دنیا میں پھیل چکی ہے۔ تو یہ آج ہماری ویڈیو تھی فتح مکہ کے اوپر۔ آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح سے میں آپ کے لیے ویڈیو لیتا رہوں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، ٹیک کیئر آف یور سیلف، بائے بائے۔